नौए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया मुसलमानों के लिए एक अहम इंतहाई मजहबी जो एक अमल है उसको आगाज़ होने का जो है वो तस्वर जो है वो आज हमें कायम हो जाएगा जब ईद उल दुहा का जो है वो चांद जो है वो देखने के लिए कमेटी बैठेगी और फिर ये हमें मालूम हो जाएगा कि आज से 10 दिन के बाद जो है वो पाकिस्तान के अंदर नहीं बल्कि दुनिया के अंदर जो है वो मुसलमानों का एक अजीम त्यौहार जो है जिसको ईद कुर्बान भी कहते हैं, ईद उल दुहा भी कहते हैं, उसको मनाया जाएगा। तो इस तरह कहते हैं कि आज से 10 दिन के बाद हम एक अहम मजहबी फरीज़ा की, मैं सरगर्मी भी नहीं कहता, एक अहम मजहबी फरीज़ा की अदायगी के साथ मुंसलिक होंगे जो मुसलमानों के लिए उनके लिए एक मजहबी वाबस्तगी का ही तस्वर नहीं कहते बल्कि उनके लिए जो इस्लामी तालीमात हैं उसको भी समझने का एक बहुत बड़ा ज़रिया है। देखिए यहाँ पर ज़िंदगी के अंदर हमारे जो मज़हब के जो बाकी पहलू हैं जिसको हम समझने या उस पर अमल कराने दावा करने के लिहाज से अपने आप को जो है वो कमज़ोर बनाते चले जा रहे हैं। इस तरह शायद ईद उल दुहा से मुतल्लक भी हमारी सोच और फ़िक्र के जो ज़ाविये हैं वो महदूद होते चले जाते हैं या कमज़ोर से कमज़ोर होते चले जा रहे हैं और उससे वो नतीजा जो हम हासिल करना चाहते हैं, जो हमें बतौर मुसलमान हासिल करना चाहिए, हम उससे दूर होते चले जा रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर जाकर देखूँ तो मुझे जब ईद उल दुहा के अंदर जो इस अहम मजहबी फरीज़े की अदायगी के लिहाज से जो कमज़ोर पहलू नज़र आते हैं उसके अंदर जो है मुझे जो एक इस्लामिक पैगाम हमें नज़र आता है जो कुछ इस तरह का मानी मफ़हूम है कि अल्लाह ताला के हाथ जो है वो आपकी कुर्बानी का गोश्त भी नहीं पहुँचता, ना उसका खून पहुँचता, ना अल्लाह को इन चीज़ों की कोई ज़रूरत है। हाँ, अल्लाह के पास जो चीज़ आपकी अगर पहुँचती है तो वो आपका वो जज्बा है जिस के तहत आप ये अमल जो इख्तियार करते हो। और इसी तरह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इस तरह फरमाया कि इन्नमल अमालु बिन्नियात के अमाल का दारोमदार जो है वो नीयतों पर है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस ईद उल दुहा के फरीज़े को अदायगी करने के लिए जो एक मुसलमान के लिए बुनियादी लाजमी इब्तदाई शक्ल और सूरत होनी चाहिए वो उसकी नीयत को होनी चाहिए। अब इस नीयत के अंदर जाकर मेरे हमें हम जिस कमज़ोर पहलू के साथ अपने आप को मुंसलिक करते चले जा रहे हैं वो किसी एक अलमियत से कम नहीं है कि यहाँ पर इस अमल के लिए हम कितनी रज़ा अलाई जो बुनियादी इसका मुहर्रक है हम अपने तराजू के अंदर जो इस अमल के अंदर किस दर्जे पर फायद रखते हैं और जो बाकी जो पहलू जिसकी हम रोज़मर्रा अक्कासी करते हैं कि अपनी दौलत के शुमार कराने के लिहाज से या अपने मुआशरती मुकाम को मुतय्यन कराने के लिहाज से या किसी एक दुनिया के सामने जो है वो अपने आप को सुरहू बनाने के लिहाज से हम जब इस किसी पहलू के साथ ईद उल दुहा के तस्वर को मुंसलिक कर लेते हैं तो मेरे हमने वो जो इसकी जो एक इस अमल को इख्तियार करने की एक बुनियादी जो ज़रूरत थी कि जिसके अंदर हमें बताया गया था कि आपकी कुर्बानी का गोश्त नहीं पहुँचता या खून नहीं पहुँचता, जिससे जो आप इसकी नीयत होती है वो नीयत कहीं ख़त्म हो जाती है। और जब इस अमल के साथ नीयत किसी इस्लामी के तस्वर के साथ मुंसलिक ना हो जाए तो वो अमल जो है वो मजहबी इबादत के तस्वर से तो महरूम नहीं होता, लेकिन उस अमल को जो खुदा के यहाँ उसकी दर्जा मकबूलियत का जो दर्जा है उसके बारे में ज़रूर हमें तफक्कर जो है वो इख्तियार करना चाहिए कि अल्लाह ताला जो है जब खुद कह रहा है कि मुझे आपका गोश्त नहीं पहुँचता, जब मुझे आपके जानवरों का खून नहीं पहुँचता, बल्कि मुझे वो जो अमल आप इख्तियार कर रहे हैं उसकी नीयत जो है वो देखनी होती है। तो वो नीयत ही अगर आपके अल्लाह को दिखाने के अंदर वो तस्वर जो है वो अल्लाह को राज़ी करने का सबब ना बने तो फिर हम उस अमल को मजहबी ताकत के लिहाज से अल्लाह को कबूलियत का तस्वर तो हमें हासिल हो जाता है, लेकिन हमें खुद अगर तज़िये के तौर पर देखेंगे तो वो एक कमज़ोर पहलू जो है वो मजहबी इबादत को कायम करने का सबब करार दिया जाता होगा। फिर इसके अंदर जो तस्वर है वो तस्वर रज़ा अलाई का तस्वर है कि एक बहुत बड़ी मुश्किल जो अमल था जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया उसके मुसलमानों को से महफूज बनाकर उसके एक सब्स्टिट्यूट के तौर पर जो है एक जानवर ज़िबा करके जो है वो उन्हें अहमियत जो है वो दे दी गई उस कुर्बानी के दर्जे की जो कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को कुर्बान करके हासिल करनी थी। अब उस दर्जे पर फाइज होना था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने बेटे की कुर्बानी को, और एक मुसलमान ने उसकी जो अमल को इख्तियार करना है एक जानवर को कुर्बान देकर। अब जब ये एक जानवर की कुर्बानी का जब तसव्वुर किया जाए अगर आपकी जहन और सोच और फिक्र के अंदर वो तसव्वुर कायम नहीं होता कि आप ये अमल जो है वो किस कुर्बानी के तसव्वुर
के नेम बदल के तौर पर जो है वो कर रहे हैं, तो उस वक्त तक आपको उसकी कुर्बानी के साथ जो वाबस्तगी का जो तस्वर है वो नहीं था। महज एक जानवर के तस्वर के तौर उसको ज़िबा कर देना जो है, ये कुर्बानी का वो तस्वर आपके अंदर पैदा नहीं करता। तो अगर जब हम कहते हैं कि ये सुन्नत इब्राहिमी है, तो जब सुन्नत इब्राहिमी है क्या तस्वर, तो सुन्नत का तस्वर क्या है कि जिस तरह उन्होंने इसको सर अंजाम दिया, वो अमल आप वैसे करने की कोशिश करें। और यकीनी बात है कि उस सोच और फिक्र के किसी पहलू से उनका साथ तो नहीं मुकाबला किया जा सकता, लेकिन उस सोच और फिक्र को इख्तियार करने की ख्वाहिश तो अपने अंदर रखी जा सकती है। तो इस तरह सुन्नत इब्राहिमी के तस्वर के साथ कि अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए आपको अपनी ज़िंदगी की जो सबसे बड़ी जो एक और नागुज़ीर जो ताकत है आपके वाबस्तगी के लिहाज से, अगर उससे भी आपको अल्लाह की रज़ा के लिए अपने आप को कहीं महरूम करने का तस्वर हो, तो आपको जब अल्लाह की रज़ा के लिए जो है वो काम करना चाहिए। अब यहाँ पर हमें जो है वो अल्लाह की रज़ा को कायम करने के लिए कितनी छोटी छोटी इल्लतें हैं जो हमारे अंदर पाई जाती हैं, वो कितने गुनाह हैं जिनको हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में करते हैं। तो अगर हम उन छोटी छोटी इल्लतों को जो है वो कायम करके जो है वो अपने आप को एक कुर्बानी के एक तस्वर के साथ मुंसलिक करें, तो कैसे वो मुआवजा मुकाबला किया जा सके। जो शख्स जो है वो अपनी ज़िंदगी के अंदर मामूली से गुनाह या मामूली सी जो खराबियाँ हैं, जो कमज़ोरियाँ, उनसे तो निजात हासिल करने की ख्वाहिश नहीं रखता है, कोशिश करता नज़र नहीं आता, और वो अपने आप को दाई ये बनाने की कोशिश कर रहा है कि वो अल्लाह की रज़ा के लिए जो है वो कुर्बानी का तस्वर दे रहा है, उस तस्वर के साथ कि जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हासिल था। तो ये कहना है कि अगर अल्लाह के लिए कुर्बानी का वो तस्वर हमने इख्तियार करना है जो सुन्नत इब्राहिमी का तकाज़ा है, तो फिर उसके लिए जो है वो आपको सोच और फिक्र के अंदर सबसे पहला जो तस्वर लाना चाहिए कि अल्लाह को रज़ा के लिए जो है वो हमें उन तमाम सरगर्मियों से भी अपने आप को दूर करना है कि जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब पैदा करती है, चाहे वो कितने ही कमज़ोर पहलू के तस्वर के साथ हमारे अंदर जो है वो पाई ना जाती हों। तो इस तरह कहते हैं मुझे ये तमाम जो आपके साथ दुआ के जो मानी मफ़हूम है, इसलिए इससे मुंसलिक होना पड़ा कि मेरी ज़िंदगी का जो एक बहुत अहम वाक़या है, मुझे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी और उनके साथ वाबस्ता जो पैगाम है, जो इसके मुख्तलिफ पहलू हैं, उसको जो है वो एक तालीम और तरबियत के तस्वर के साथ भी मुंसलिक होने की वजह इस्लाम के साथ पैगाम दिया जाता रहा। घर के अंदर भी उस ऐसे मौक़ों के तहत जो है कुर्बानी का तस्वर चूँकि कायम होता रहा, तो उसके साथ एक वाबस्तगी का तस्वर तो कायम होता रहा। फिर जो हमें मजहबी तालीमात के जो हमारे माखज़ हैं, मदरसे हैं, जो सरगर्मियाँ मजहबी तौर पर करते हैं, वहाँ पर भी बहुत सारे ऐसे पहलू हमारे सामने डिस्कस होते हैं जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी के हवाले से हमारे लिए मशअल राह बनते हुए नजर आते हैं। लेकिन मुझे ज़िंदगी के अंदर एक जो वाक़या है वो एक ऐसी मशअल राह बन गया जिसके अंदर शायद हमारे लिए बहुत बड़ा सबक है। और ये जो वाक़या है, मेरे कोलीग थे शुएब मरहूम साहब, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, मैं उनकी बख्शिश के लिए यकीनी बात है हम दुआ गो हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक वाक़या सुनाया, मुझे वो वाक़या सिर्फ आपसे नरेट करना है और उसकी जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ और इस जो इबादत के तौर पर जो मजहबी फ़रीज़े की अदायगी के लिहाज से उनका जो अमल है, वो आप खुद उसको बुनियाद बनाकर परख सकते हो कि उन्होंने जो अमल किया इस वाबस्तगी को ज़ाहिर करने के लिए क्या था, कैसा था और आपकी ज़िंदगी के ऊपर कितने असरात छोड़ता है। लेकिन मेरी ज़िंदगी के ऊपर और मेरी सोच और फ़िक्र के ऊपर उसके बहुत गहरे असरात मुरतब हुए। जब उन्होंने बताया कि मैं जो है वो ऐसे ही हालात वाक़ मुआशी जो एक हालात वाक़यात होते हैं घरों के अंदर, एक मुश्किल तस्वर के साथ जो है वो अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरियात की तकमील के साथ मुंसलिक था कि जो एक त्यौहार का जो तस्वर है ईद का आ गया, और फिर जो हमारे मुआशरती तस्वर है और जो एक सरगर्मियाँ होती हैं कि हर मोहल्ले के अंदर और हर जगह के ऊपर जो है वो आपको जो कुर्बानी का जो एक निज़ाम है उसके साथ वाबस्ता सरगर्मियाँ जो है होती नजर, जिसके अंदर जो है वो बहुत सारे जानवरों का लोगों का घर में लाना करना। तो ऐसा कहते हैं जब ये तमाम सरगर्मियाँ अपने अरूज पर थी, तो मेरे बच्चों ने भी मुझे जो है वो इसरार करना शुरू कर दिया कि दुनिया के बाकी लोग भी तो इसी दुनिया से पैसे हासिल करते हैं, वो भी आपकी तरह मुलाजमत करते हैं, वो भी ये काम कर रहे हैं, तो आपको क्यों नहीं होता। तो फिर कहते हैं मुझे जो अपने बच्चों की वो कसम पुरसी और या बच्चों का जो बयानिया और बच्चों का जो इसके साथ मुझे एक दबाव का तस्वर देना था, मुझे ये ज़्यादा फिर वो एक ऐसे पहलू से मुझसे कर गया कि मैं कम से कम जो मुश्किल हालात होने के बावजूद भी ये अमल इख्तियार करूँ और कुर्बानी जो है वो देने के लिए अपने आप को जो है वो किसी तरह वसाइल इकट्ठे करूँ। और फिर मैंने वो कोशिश की और किसी ना किसी तरीके से मैंने वो वसाइल हासिल करके एक जानवर जो है वो अपने घर में लाकर खड़ा कर दिया। वो कहते हैं इत्तफाक से ये हुआ कि वालिद साहब उन दिनों जो है वो मेरे घर आ गए,
اور وہ ایک مسجد کے امام بھی تھے، اور جب وہ گھر آئے تو گھر آتے ہوئے انہوں نے جانور کو دیکھا اور اس کی تعریف کرنا شروع کر دی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت خوبصورت جانور دیا، اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے، سنت ابراہیمی کا تصور جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اختیار کرنے کا موقع دیا۔ تو تاکہ جو اسلامی جو اس عقیدے کے تصور تھے، انہوں نے تمام تصورات کے ساتھ مجھے جو ہے وہ اپنی مبارکباد کے تصور کے ساتھ منسلک کیا۔ نہیں کہتے جب وہ والد صاحب مجھے اسلامی تصور کے ساتھ کے ساتھ وابستہ ہونے کی بنیاد کے اوپر تعریف اور توصیف اور مبارک کا تصور دے رہے تھے، وہاں میرے سے جو اندر کا جو حقائق تھے، جو جس سے میں نے اپنی مشکلات کا جو ہے ایک تصور اپنے اندر جو مجھے حاصل تھا، اس کے نتیجے کے اندر ایک رد عمل کے طور پر میرے نتیجے میں پیدا ہوا کہ میں نے یہ تمام عمل جو اختیار کیا وہ اس لیے کیا کہ مجھے بچوں کا وہ اصرار تھا اور بچے مجھے تنگ کر رہے تھے، ورنہ جو معاشی حالات ہے میں شاید آپ کو بتا نہیں سکتا کہ میں اس کو کرنے کے لیے کیسے تیار ہو سکتا تھا۔ تو اس طرح کہتے ہیں جب میں نے یہ الفاظ کہے، حالانکہ یہ حقائق پر مبنی تھے اور مجھے اس حقائق کا خود بھی معلوم تھا اور گھر والوں کو بچوں کو بھی معلوم تھا، جب لیکن میرے والد صاحب کے ساتھ کیے تو انہوں نے جو میرے لیے تعریف اور توصیف کے جو سنت ابراہیمی کے ساتھ منسلک ہونے کے لحاظ سے جو تمام الفاظ مجھے دیے تھے، انہوں نے وہ یکدم ان کا لہجہ جو ایک تبدیل ہوا اور وہ تلخ اور ترش ہوتے چلے گئے میرے پاس، اور کہنے لگے کہ شعیب اگر تم یہ قربانی کا تصور اختیار کیے ہوئے ہو تو میں جہاں تک اس تصور کو سنت ابراہیمی کو سمجھتا ہوں اور ایک امام مسجد ہوں کہ میں جو لوگوں کو سمجھا سکتا ہوں یا سمجھاتا ہوں وہ یہی ہے کہ اگر آپ اس کی قربانی کی نیت جو ہے وہ اللہ کو راضی کرنے کی نہیں ہے تو آپ قربانی کا جانور جتنا مرضی خوبصورت کر لیں یا جتنے مرضی قربانی کا جانور ذبح کر لیں، اللہ کے ہاں اس کی قبولیت کا تصور جو ہے وہ آپ حاصل نہیں کر سکیں گے، اگرچہ آپ یہ یقین رکھتے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے ہر عمل کو جو ہے وہ قبول کر سکتا ہے، اور اس میں مجھے بھی کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لیکن جو ایک عقل، دانش اور فہم فراہم کر میں جو شعیب صاحب کے والد صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو نتیجہ نکالتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ عمل ایسا نہیں تم کر رہے جو اللہ کی رضا کا سبب بنے گا۔ پھر انہوں نے مجھے کہا کہ دیکھو جب اللہ کی رضا کے ساتھ تم قربانی کو منسلک کرو گے تو جب اس کا تمہیں اجر نہیں ملنا تو پھر اس سرگرمی سے زیادہ بہتر ہوتا ہے کہ آپ کوئی ایسا عمل کر لیں کہ جس سے کسی کے غریب کی بھلائی ہو جائے، کسی کی ساتھ جو ہے وہ صلہ رحمی ہو جائے یا کسی کی مدد و تعاون ہو جائے، تاکہ آپ اس کے دعا کا تصور جو قائم ہو جائے۔ تو یہ آپ تم چاہے اسے عید کے دن ذبح کر کسی غریبوں میں مسکینوں میں کھلا دو، یا آج بے شک اس کو ذبح کر کے غریبوں مسکینوں میں کھلا دو اور اپنے بہن بھائیوں میں تقسیم کر دو، تو اللہ تعالیٰ تم ان کے اگر کسی کے اس کو گوشت جائے گا وہ کھائے گا اور اس کو کھانے کی طاقت اگر اس کے پاس صلاحیت نہیں ہے تو جس خوشی کے ساتھ اس کو کھائے گا وہ آپ کے لیے وہ ایک صدقہ جاریہ بن جائے گا اور آپ کی دعا کرے گا وہ آپ کے لیے بن جائے گا۔ لیکن اللہ سے اگر اس ذبح کر کے اللہ سے سنت ابراہیمی کے جو درجہ ہے اس کو حاصل کرنے کی تم نے خواہش اپنے دل میں رکھی ہے تو یہ اس وقت تم نے رکھنی چاہیے تھی جب اس کے ساتھ سنت ابراہیمیہ کا تقاضا پورا کرتے، اور اسے صرف اور صرف جو بھی تھا، جیسا بھی جانور تھا، کرنا تھا یا نہیں کرنا تھا، اگر کیا ہے تو کرتے وقت جو ہے وہ اپنی تمام سوچ اور فکر جو ہے وہ اس لیے ہونی چاہیے تھا کہ میں یہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں، نہ کہ بچوں کی رضا کے۔ بچوں کی رضا تو ہو گئی، بچوں تو انہیں خوشی حاصل کر لی، اب اللہ کی رضا ایک وقت کے اندر آپ بچوں کو راضی کرنے کے لیے جو ہے وہ اللہ کے ساتھ تو رضا کا تصور جو ہے وہ اختیار نہیں کر سکتے۔ کہتے میں زیادہ مذہبی سرگرمیوں کے ساتھ وابستہ نہیں تھا یا مجھے کوئی زیادہ شعور نہیں تھا تعلیم اور تربیت کا، لیکن والد صاحب کا چونکہ مذہب کے ساتھ وابستگی تھے اور مجھے والد کے ہر لفظ کے ساتھ جو میرے دل کے اوپر جو اثرات ہوتے جا رہے تھے وہ اتنے گہرے تھے اور مجھے ان کا پیغام اتنا اچھا لگ رہا تھا کہ میں خود اپنے ذہن میں سوچ گیا کہ میں نے اپنے اس تمام عمل کے اندر کسی بھی جگہ پر اللہ کی رضا یا سنت ابراہیمی کے تصور کے ساتھ جانور کو خرید کر گھر لانے تک اختیار کیا ہے یا ابھی تک اس کے ساتھ منسلک ہوا، میں نے تو اسے بچوں کی خوشی کا ایک ذریعہ بنایا۔ تو پھر کہتا ہے مجھے نہیں سمجھ آئی کہ میں اسی جذبات کے اندر جو میرے والد نے اپنے مجھے نصیحتوں کے ذریعے داخل کیے تھے تو میں گیا اور قصائی کو لے کر آیا۔ جب قصائی کے پاس گیا تو انہوں نے کہا شعیب کیا کرنے جا رہے ہو؟ میں نے کہا یہ جانو کیا وہ بیمار ہو گیا؟ میں نے کہا ایسا بیمار بھی نہیں ہوا، میں قربانی کے لیے لے آیا، میں جانو کیوں کرنا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا بس تمہیں اس سے پوچھنے کی غرض نہیں ہے کہ میں کیوں کر رہا ہوں، تم کر دو۔ وہ کہتا ہے کہ قصائی جو ہے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی میرے کہنے پر جو ہے وہ آیا اور اس نے ذبح کر دیا۔ جب ذبح کرنے کی آواز جو ہے وہ بکرے کی طرف سے نکالی گئی تو اس کا سننا جو ہے وہ اب کسی کانوں کو تو میں بند نہیں کر سکتا تھا، وہ والد تک بھی پہنچے اور باقی گھر والوں کے پاس وہ بھاگے بھاگے اس طرف پہنچے جہاں سے آواز آئی تھی، اور آگے جو ہے وہ ذبح ہو چکا تھا جانور۔ اور جب اس کے دیکھا تو ایک
افسوس کا تصور تھا ایک بچوں کی طرف سے کہ یہ کیا ہوا، اور میں نے پھر کوئی ایکسکیوز نہیں بنایا کہ کوئی بیمار ہو گیا تھا، یعنی میں نے واضح طور پر یہ کہہ دیا کہ اس عمل کو جو میرے والد کے جو مذہبی تعلیمات نے مجھے اسلامی تعلیمات سے جو ان کے مجھے دی، اپنی مذہبی جو ان کے پاس علم تھا اس کے حوالے سے اسلام کا جو پیغام مجھ تک پہنچایا، مجھے وہ اثر کر گیا، اور میں نے جب اس کو پرکھا تو اس کے اندر مجھے کہیں بھی میری اپنی نیت کے اندر جو ہے وہ سنت ابراہیمی یا رضائے الہی کا جو تصور ہے وہ حاصل نہ ہوا، اور میں نے جب نہیں حاصل ہوا تو میں نے کہا کہ میں کیوں نہ اس سے جو ہے وہ غریبوں میں تقسیم کر کے یا رشتہ داروں میں تقسیم کر کے جو ہے وہ اس کو اپنے لیے کوئی دعا کا ذریعہ بنا دوں، بجائے اس کے کہ میں کسی ایک ایسے عمل کے ساتھ منسلک ہو جاؤں کہ جس دن میں یہ کر رہا ہوں تو اس کے اندر جو ہے وہ میری جو یہ نیت ہے وہ لوگوں کو خوش کرنے والی بھی نہ ہو، غریبوں اور مسکینوں کو کھلانے والی بھی نہ ہو، اور اللہ کی رضا یا سنت ابراہیمی کی جو تصور ہے وہ تو پہلے ہی میں کھو چکا ہوں۔ تو اس طرح جو مجھے والد نے کہا، پیغام دیا، وہ مجھے اتنا سرایت کر گیا کہ میں نے وہ عمل کیا، اور آج تک وہ کہتے ہیں شعیب صاحب کہ میں نے کئی مرتبہ اس کے بعد قربانی کا تصور اختیار کیا، عمل کیا اس قربانی کو دینے کا، لیکن مجھے جو راحت جو ہے وہ اس دن حاصل ہوئی، اس سے پہلے کبھی نہ ہوئی تھی، نہ کبھی اس میں بعد میں ہوئی، کیونکہ اس کے بعد مجھے جو قربانی کرنے کا جب بھی مزہ ملا وہ اس نیت سے ملا کہ اب میں یہ جو عمل کر رہا ہوں یہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں، نہ کہ کسی بچے کے اصرار کے اوپر یا کسی محلے دار کے کسی مقابلے کے اندر یا کسی معاشرتی سٹیٹس کو حاصل کرنے۔ میرے نزدیک شاید مرحوم اب اس دنیا میں نہیں ہے، لیکن جو ان کا اسلامی تعلیمات سے مطابق جو ہے وہ ان کے والد کا جو ان کو روشناس کروانا تھا، اور اسے جو ان کا نتیجہ اخذ کرنا تھا، یہ ہم سب کے لیے بھی رہنمائی کا سبب بن سکتا ہے کہ آج بھی ہم اپنے آپ کو جو ہے وہ انہی تمام کمزور پہلوؤں سے منسلک کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جن سے منسلک ہونا جو ہے وہ شعیب مرحوم کے لیے جو ہے قربانی کے تصور کو اختیار کرنے کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ثابت ہوا تھا۔ کاش کہ ہم اپنے جو وقتی مسئلے ہوتی ہیں یا وقتی جو بیانیے ہوتے ہیں، جو وقتی جو خوف ہوتے ہیں، جو وقتی فائدے ہوتے ہیں، ان سے بالاتر ہو کر ایک مذہبی عمل کو جو ہے اور مذہبی عبادت کے جو تصور کے ساتھ منسلک ہے اس کو مذہبی جذبے سے کریں، نہ کہ کسی دنیاوی مفاد یا دنیاوی سوچ اور فکر کے ساتھ کریں۔ اور اسلام کے اندر سب سے بڑا جو ہر مذہبی سرگرمی کے لیے ضروری ہے وہ ضروری اس بات کا یہ ہے کہ ہر کام جو ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے کیا جانا چاہیے، کیونکہ مسلمان جو ہے وہ ہر عمل کے لیے اللہ کی رضا کے تابع ہوتا ہے۔ اور اس سے بڑا پیغام کیا ہوتا ہے کہ خیرات دینے کے بارے میں بھی حکم ہے کہ اس طرح دو کہ ایک ہاتھ کو دو، دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے، ہاں البتہ اللہ دیکھنے والا ہے۔ تو جس عمل کو کرتے وقت ساری دنیا کو دکھانا مقصود ہے، اور وہاں پر اللہ کی رضا کی بجائے اپنی جو طاقت ہے، اپنی جو سوچ اور فکر ہے اس کو لوگوں کو دکھائیں، تو جہاں اللہ کی رضا کا تصور دکھانے کی ضرورت ہے، اگر ہم وہ اللہ کی رضا دنیا کو نہیں دکھا سکے تو اس قربانی کے عمل کو اختیار کرنے سے پہلے ہمیں اپنے اندر ایک بنیادی جو پیغام ہے اس کو پرکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا نیت قربانی کی ہے یا نہیں۔ اگر ہماری نیت قربانی کی ہے تو یہ صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے ہو سکتی ہے، کسی گھر کے فرد کی رضا کے لیے نہیں، یا کسی معاشرتی رضا کے لیے نہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔